वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लकारी ने बिजली के नरखों में कमी और पावर सेक्टर में इनकलाबी तब्दीलियों का दावा करते हुए कहा है कि हुकूमत ने इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर के मसले को मुस्तकिल बुनियादों पर हल कर दिया है। उन्होंने वाज़ेह किया है कि अब तवानाई सेक्टर के इस्लाहात के जरिए सनत और ज़राअत की सस्ती बिजली फराहम की जाएगी। हमने IPPs को आइंदा के लिए दफन कर दिया है। अब बिजली की खरीदारी के पुराने और महंगे मुआहदों का बोझ आवाम पर नहीं पड़ेगा। सनतों के लिए दिन की वक्त बिजली के नरखों में 6 से 7 रुपए तक कमी की जाएगी। वज़ीर तवानाई ने एक मुनफरिद हदफ बयान किया है कि बिजली इतनी सस्ती करें कि लोग इसे दिन में बैटरियों में महफूज करके रात को इस्तेमाल कर सकें। निजी कंपनियों को दावत दी गई है कि वो आएं और स्मार्ट मीटर्स लगाएं ताकि बिजली की चोरी और गलत बिलिंग का खात्मा हो सके। कोई भी खराब मीटर 3 माह से ज्यादा नहीं चलेगा ताकि सारिफीन पर इजाफी बिलिंग का बोझ न आए। सेनेट की कायमा कमेटी बराए पेट्रोलियम के हालिया इजलास में मुल्क में ईंधन के ज़खायर, कीमतों में इजाफे और खाद की सूरत हाल पर अहम ब्रीफिंग दी गई। वफाकी वजीर अली परवेज मलिक और पेट्रोलियम डिवीजन के हुक्काम ने वाज़ेह किया है कि पाकिस्तान इस वक्त जंगी हालात और IMF की शराइत के दबाव में पेट्रोलियम मसनूआत की फराहमी को यकीनी बना रहा है। हुक्काम ने कमेटी को मुल्क में मौजूद पेट्रोलियम मसनूआत के ज़खायर की तफसीलात फराहम की। पाकिस्तान के पास इस वक्त पेट्रोल का 30 दिन और डीजल का 27 दिन का स्टॉक मौजूद है। जंग के आगाज के बाद से डीजल की कीमत में 48% और पेट्रोल में 56% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। पेट्रोल के महंगे होने की बड़ी वजह 117 रुपए फी लीटर लेवी का डिफाज है। वजीर पेट्रोलियम के मुताबिक IMF से पेट्रोल और डीजल पर 80-80 रुपए लेवी तय है, जिसे पूरा करना कानूनी जरूरत है। हुकूमत पेट्रोल और डीजल की कीमतों को मुकम्मल तौर पर डीरेगुलेट करने का इरादा रखती है ताकि मार्केट खुद कीमतें तय करे। सऊदी अरब और रूस के दरमियान ताल्लुकात में एक तारीखी संगमील उबूर कर लिया गया है। दोनों ममालिक के दरमियान वीजा फ्री मुआहिदा आज से बाज़ाब्ता तौर पर नाफिजुल अमल हो गया है, जिससे सयाहत, तिजारत और सिफारती रवाबित में गैर मामूली इजाफे की तवक्को है। 1 दिसंबर 2025 को रियाद में तय पाए जाने वाला ये मंसूबा अब अमली शक्ल इख्तियार कर चुका है, जिस पर सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान और रूसी नायब वज़ीर आज़म अलेक्जेंडर नोवाक ने दस्तखत किए थे। दोनों ममालिक के शहरी बगैर वीज़ा हासिल किए 90 दिन तक एक दूसरे के मुल्क में क़याम कर सकते हैं। ये इस्तिस्ना सिर्फ सरकारी या सफारती ही नहीं बल्कि आम पासपोर्ट के हामिल शहरियों के लिए भी है। शहरी सयाहत, कारोबारी मीटिंग्स और निजी दौरों के लिए इस सहूलत से फ़ायदा उठा सकते हैं। इस इक़दाम से दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती हजम बढ़ने और सयाहती शोबे में अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी की राह हमवार होगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ईरानी तजावीज़ की हालिया मुस्तरदगी के बाद तेहरान ने अपने लहजे में सख्ती पैदा कर दी है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई ने वाज़ेह किया है कि अगरचे ईरान सफारतकारी का हामी है, लेकिन किसी भी जारहियत की सूरत में पीछे नहीं हटेगा। तेहरान का ये बयानिया एक ऐसे वक्त में सामने आया है जब खित्ते में जंगबंदी के इम्कानात एक बार फिर मादूम होते नजर आ रहे हैं। इस्माइल बक़ाई ने दो टोक अल्फाज में कहा है कि जब भी हमें लड़ने पर मजबूर किया जाएगा हम लड़ेंगे। तेहरान ने वाज़ेह किया है कि वो सफारतकारी के रास्ते बंद नहीं करना चाहता और जब भी गुंजाइश होगी इस मौके से फायदा उठाया जाएगा, मगर ये सब कौमी मफादात के ताबे होगा। ईरानी तर्जुमान ने सदर ट्रंप के मुतालबात को गैर माकूल करार देते हुए कहा कि इतवार को पाकिस्तान के जरिए भेजा गया जवाबी पैगाम मुतवाज़न था और इसमें किसी हद से तजावुज़ नहीं किया गया था। ईरान ने खबरदार किया कि अमरीकी हठधर्मी से पूरे खित्ते का अमन और सलामती शदीद खतरे में पड़ गई है। पाकिस्तान में सोने की कीमतों में आज बड़ी गिरावट देखी गई है, जिसकी बुनियादी वजह आलमी मार्केट में सोने के भाव में तेजी से होने वाली कमी है। ऑल पाकिस्तान सराफा जेम्स एंड ज्वेलर्स एसोसिएशन के मुताबिक मकामी बाजारों में सोने की कीमतें अपनी बुलंद तरीन सतह से नीचे आ गई हैं। सोने की कीमतों में ये कमी एक ऐसे वक्त में आई है जब सरमायाकार आलमी सियासी सूरत हाल और डॉलर की कदर में उतार चढ़ाव पर नजर रखे हुए हैं। आलमी सतह पर सोने की कीमत $53 फी औंस कम हुई है, जिसका बराह रास्त असर पाकिस्तान में सोने की कीमतों पर पड़ा। डॉलर की कीमत में इस्तेहकाम और स्टॉक मार्केट में उतार चढ़ाव के बायस सरमायाकार अब दीगर शोबों की तरफ रुख कर रहे हैं। कीमतों में गैर मामूली इजाफे के बाद मार्केट में प्रॉफिट टेकिंग का रुझान भी देखा जा रहा है।
خلیج میں جاری شدید بحری تناؤ اور ناکہ بندی کے باوجود ایران نے ہمدردی اور خصوصی سفارتی تعلقات کے تحت پاکستان کے لیے تیسرے LNG جہاز کو آبنائے ہرمز سے گزرنے کی اجازت دے دی ہے۔ یہ پیش رفت پاکستان میں توانائی کے بحران کو ٹالنے کے لیے انتہائی اہم سمجھی جا رہی ہے۔ یہ اجازت ایک ایسے وقت میں دی گئی ہے جب ایران نے آبنائے ہرمز میں امریکی قرارداد کی حمایت کرنے والے ممالک کو سنگین نتائج کی دھمکی دے رکھی ہے۔ تاہم پاکستان کے لیے اس استثناء سے ظاہر ہوتا ہے کہ تہران اور اسلام آباد کے درمیان حالیہ کشیدگی کے باوجود مضبوط سفارتی رابطے بحال ہیں۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں نئے کاروباری ہفتے کا آغاز منفی رجحان کے ساتھ ہوا ہے۔ گزشتہ ہفتے کی تیزی کے بعد آج سرمایہ کاری کی جانب سے منافع خوری اور ممکنہ طور پر علاقائی کشیدگی کے اثرات کی وجہ سے مارکیٹ دباؤ کا شکار نظر آ رہی ہے۔ کاروبار کے دوران 100 انڈیکس میں 1000 سے زائد پوائنٹس کی بڑی گراوٹ دیکھی گئی، جس کے باعث انڈیکس 1,71,000 کے نفسیاتی حد سے نیچے گر گیا ہے۔ گزشتہ کاروباری ہفتے کے دوران انڈیکس میں 4.98% کا شاندار اضافہ ریکارڈ کیا گیا تھا۔ تاہم آج کے منفی آغاز سے ظاہر ہوتا ہے کہ مارکیٹ اپنی بلند ترین سطح پر کریکشن کر رہی ہے۔ ماہرین کے مطابق IMF بورڈ کے اجلاس اور علاقائی سیاسی صورتحال کے پیش نظر سرمایہ کار محتاط رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں۔ کرکٹ آسٹریلیا نے دورہ پاکستان کے لیے اپنی ون ڈے ٹیم کا باضابطہ اعلان کیا ہے۔ آسٹریلوی ٹیم رواں ماہ کے آخر میں پاکستان پہنچے گی، جہاں وہ 3 ون ڈے میچز کی سیریز کھیلے گی۔ تجربہ کار آل راؤنڈر مچل مارش کو اس سیریز کے لیے ٹیم کا کپتان مقرر کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آسٹریلیا نے دورہ بنگلہ دیش کے لیے بھی اپنی وائٹ بال ٹیموں کا اعلان کیا ہے، جہاں وہ 3 ون ڈے اور 3 T20 میچز کھیلے گی۔ رپورٹس کے مطابق پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان T20 سیریز کوریج شیڈول کیے جانے کا امکان ہے، جس کا اعلان بعد میں متوقع ہے۔ آسٹریلیا دورہ پاکستان کے فوراً بعد یا اس کے قریب ہی بنگلہ دیش کا دورہ کرے گا، جس کے لیے علیحدہ وائٹ بال ٹیموں کا اعلان کیا جا چکا ہے۔ آسٹریلیا نے پاکستان کے خلاف متوازن اسکواڈ بھیجا ہے، جس میں ایڈم زمپا اور تنویر سانگا کی صورت میں اسپنرز کو ترجیح دی گئی ہے، جو پاکستانی پچز پر اہم ثابت ہو سکتے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ نے ایک اہم فیصلے کے دوران وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی جانب سے بطور ضمانت جمع کرائے گئے 7 کروڑ روپے واپس کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے مریم نواز کی درخواست پر سماعت کے بعد یہ فیصلہ سنایا۔ مریم نواز نے چودھری شوگر ملز کیس میں اپنی ضمانت کے عوض عدالت میں 7 کروڑ روپے بطور گارنٹی جمع کرائے تھے۔ قومی احتساب بیورو کی جانب سے چودھری شوگر ملز کیس ختم کیے جانے کے بعد مریم نواز کے وکلاء نے موقف اختیار کیا کہ اب زر ضمانت رکھنے کا کوئی قانونی جواز باقی نہیں رہا۔ عدالت نے وکلاء کے دلائل سے اتفاق کرتے ہوئے مریم نواز کی سزا منظور کر لی اور متعلقہ حکام کو ہدایت کی گئی ہے کہ مذکورہ رقم انہیں واپس کر دی جائے۔ قومی صنعتی تعلقات کمیشن کے غیر فعال ہونے اور چیئرمین کی عدم تعیناتی کے خلاف درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ میں اہم سماعت ہوئی ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے وکیل عمیر بلوچ کی جانب سے دائر درخواست پر سماعت کی، جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ ادارے کا سربراہ نہ ہونے کی وجہ سے مزدوروں اور صنعتی ملازمین کے قانونی معاملات تعطل کا شکار ہیں۔ درخواست گزار کے وکیل شعیب شاہین نے عدالت کو بتایا کہ سابق چیئرمین جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے استعفے کے بعد سے اب تک مستقل چیئرمین تعینات نہیں ہو سکا، جبکہ ایک اور ممبر کے ریٹائرمنٹ کے بعد کمیشن عملاً کام چھوڑ چکا ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے سوال کیا کہ اتنے اہم عہدے کی تعیناتی میں تاخیر کی وجوہات کیا ہیں۔ عدالت نے معاملے کی سنگینی کے پیش نظر وزارت اوورسیز پاکستانیز اور وزارت قانون کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 13 مئی تک تفصیلی جواب طلب کر لیا ہے۔ یہ ادارہ پاکستان میں وفاقی سطح پر ٹریڈ یونینز کی رجسٹریشن، صنعتی تنازعات کے حل اور مزدوروں کے حقوق کے تحفظ کے لیے بنیادی عدالتی فورم ہے۔ اس کے غیر فعال ہونے سے ہزاروں کیسز زیر التوا ہیں، جس سے صنعتی امن اور ملازمین کے حقوق متاثر ہو رہے ہیں۔